अस्सलाम वालेकुम। बिलाखिर अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदे का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान हो गया है, जिसे दुनिया खुशाइन करार दे रही है और दुनिया इस मुआहदे का खैर मकदम कर रही है। इसके साथ साथ पाकिस्तान को क्रेडिट भी दिया जा रहा है और पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों का एतराफ़ भी किया जा रहा है। ज़रा हम जायज़ा ले लेते हैं कि कल रात से अब तक क्या क्या हुआ है। गुज़श्ता रात यानी इतवार और पीर की दरमियानी शब मोहसिन नकवी जो कि वजीर दाखिला है पाकिस्तान के, उन्होंने 12:25 पर एक्स पर एक पैगाम जारी किया जिसमें उन्होंने लिखा गॉड इज द ग्रेटेस्ट। और उनके इस मैसेज के बाद चेमगोइयाँ शुरू हुई कि चूंकि ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से मोहसिन नकवी भी पिछले कुछ दिनों से काफ़ी सरगर्म रहे। बार बार वो तेहरान जा रहे थे, कुछ ही हफ्तों में उन्होंने कई चक्कर तेहरान के लगाए। तो इसलिए ये कयास किया जा रहा था कि शायद ये ईरान और अमेरिका के दरमियान ही किसी मामले के हवाले से ट्वीट है। उसके तकरीबन 1 घंटा और 50 मिनट के बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एक्स पर बाज़ाब्ता तौर पर यह ऐलान किया कि ईरान और अमेरिका के दरमियान डील और मुआहिदा तय पा गया है और इस पर जो दस्तखत होंगे वो 19 जून जुमे के रोज़ जिनेवा में होंगे और पाकिस्तान वहाँ पर इन मामलात की मेज़बानी करेगा। उसके कुछ ही देर के बाद यानी तकरीबन 14 मिनट के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ट्रूथ सोशल पर इस चीज़ का ऐलान किया कि अब ईरान के साथ हमारा मुआहिदा जो है वो होने जा रहा है और जुमे के रोज़ इस पर दस्तखत होंगे। हुर्मुज़ को खोलने के हवाले से मैं इजाज़त देता हूँ और अमरीकी नाकाबंदी ईरान की जो पहले की गई थी उसे भी फौरी तौर पर ख़त्म करने की हिदायत करता हूँ। इसके बाद जी दुनिया भर में खुशी की एक लहर दौड़ गई क्योंकि दुनिया इस ब्लॉकेड की वजह से भी बहुत परेशान है, हुर्मुज़ की बंदिश की वजह से भी बहुत परेशान है। तेल की कीमतें कभी ऊपर जा रही थी, फिर एक आधा कोई बयान आता था ट्रंप का तो तेल की कीमतें नीचे आ जाती थी, लेकिन अल्टीमेटली इसका नुकसान जो है वो सभी को उठाना पड़ रहा था क्योंकि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में तेल की शॉर्टेज भी हो रही थी, फिर तेल की कीमतें भी बढ़ रही थी, जिसकी वजह से जो सारा उसका असर है, जो सारा उसका नतीजा है वो अवाम को भुगतना पड़ रहा था। तो बहरहाल जी अब ये मामला तो हो गया। ये जो मुआहिदा होने जा रहा है इसके बारे में अभी तक बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे हैं जिन पर सवालात हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा कोई वजाहत से नहीं बताया गया है। इस मुआहिदे की डिटेल्स जो हैं वो सामने नहीं आई हैं कि कौन कौन से मामलात हैं जिन पर इत्तफाक राय हुआ है। इस बारे में अभी तक कोई बाज़ाब्ता तौर पर आगाह नहीं किया गया। जिनेवा में जब इस मुआहिदे पर दस्तखत होंगे तो फिर वाज़े तौर पर मालूम हो सकेगा कि क्या मामला है। अब इसमें जो एक चीज़ हमें वाज़े तौर पर नज़र आ रही है वो है ईरान की फतह। इसमें कोई शक नहीं है कि ये जंग ईरान ने जीती है क्योंकि 28 फरवरी को जब ईरान पर ये जंग अमेरिका और इसराइल ने मुसल्लत की थी तो उस वक्त किसी को भी मालूम नहीं था, कोई भी ये गुमान नहीं कर रहा था कि ईरान इतना डटकर इतने जबरदस्त तरीके से अमेरिका का मुकाबला करेगा। गो के नुकसान बहुत हुआ ईरान का। ईरान के सुप्रीम लीडर की शहादत हुई, फिर और बहुत अहम जो ईरानी ओहदेदारान हैं उनकी शहादत हुई। ईरान को बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान उठाना पड़ा, स्कूल की बच्चियों की शहादत हुई, कई और नुकसानात अब ईरान के अवाम को उठाने पड़े। लेकिन सलाम है ईरानियों के जज्बे को, सलाम है ईरानियों की हिम्मत को, सलाम है ईरानियों की बहादुरी को कि उन्होंने इस जंग को ऐसे लड़ा जैसे लड़ने का हक होता है। हालांकि मुकाबले में कौन था? सुपर पावर अमेरिका और फिर उसका चेला इसराइल। लेकिन ईरानियों ने बहुत बहादुरी से ये जंग लड़ी और फिर बिलाखिर एक टाइम ऐसा आया कि ट्रंप को अर्जी जंग बंदी का ऐलान करना पड़ा और सीज फायर की मुद्दत में भी इसराइल भी पंगेबाजी करता रहा। फिर कुछ अरसे के बाद अमेरिका भी पंगेबाजी करना शुरू हो गया। ब्लॉकेट भी किया अमेरिका ने ईरान को मौशी तौर पर दबाने के लिए, लेकिन ईरान ने भी हार नहीं मानी, ईरान भी लगा रहा और फिर आखिर दुनिया का भी कुछ प्रेशर था। लेकिन
कुछ दिन पहले तक सिचुएशन ये लग रही थी कि जिस तरह से हमले शुरू हो गए थे ईरान पर अमेरिका और इसराइल की तरफ से, और फिर ईरान भी उसका प्रॉपर जवाब दे रहा था। ईरान ने एक दिन भी स्पेयर किसी को नहीं किया। और मशरिक वस्ता में जो गल्फ कंट्रीज हैं, जो अरब ममालिक हैं, उन्होंने तो फिर जो कीमत चुकाई है ना अमेरिका और इसराइल का साथ देने की, वो तो सारी दुनिया ने देखा है। बहरहाल जी, जब अब ये पिछले दिनों में जब हमलों की रफ्तार थोड़ी तेज हुई तो सोचा जा रहा था कि शायद दोबारा से जंग की तरफ जा रहे हैं, और बहुत सारे लोग यही गुमान कर रहे थे कि अमेरिका के पास अब कोई रास्ता नहीं बचा है, क्योंकि वो अहदाफ जो अमेरिका ने इस जंग को शुरू करते वक्त नजर में रखे थे, जो दुनिया को बताए थे कि हमारे ये अहदाफ हैं, वो अहदाफ तो अमेरिका हासिल ही नहीं कर सका। तो अमेरिका जो कि सुपर पावर है, वो अपने अहदाफ हासिल किए बगैर ये जंग कैसे खत्म कर सकता है? ये मतलब अमेरिका को दुनिया को दिखाने के लिए, विक्ट्री के लिए कुछ तो होना चाहिए कि दुनिया को दिखाए अमेरिका के ये जी हमने ईरान पे ये फतह हासिल किया। फतह तो कोई भी हासिल नहीं किया, सिवाय इसके कि हाँ ईरान का नुकसान हुआ, लेकिन नुकसान उतना ही अमेरिका को मुआशी तौर पर भी हुआ, उतना इसराइल को भी हुआ, उतना ही अमेरिका के एलाइज को भी हुआ। तो इस सूरत हाल में ईरान ने बड़े जज्बे के साथ, बड़ी हिम्मत के साथ डट कर ईरान खड़ा रहा, और ईरान ने कहा कि आप दोबारा जंग शुरू करें, हम तैयार हैं, हमने अपनी पूरी तैयारी कर रखी है। तो बहरहाल किसी को भी नहीं लग रहा था कि अब मुआहदे की तरफ बात जाएगी। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि शायद ये जंग दोबारा शुरू हो जाएगी, लेकिन अच्छी बात है, एक वाइज डिसीजन है कि इस जंग के खात्मे के लिए किसी मुआहदे पर इत्तफाक हुआ है। लेकिन बहुत सारे सवालात हैं, वो ये कि आबनाए हुर्मुज जिस पर ईरान ने अपनी इजारादारी कायम करके दिखाई, और ईरान ने कहा कि जंग के बाद भी, जंग का खात्मा भी हो जाएगा तो हुर्मुज पर अब कंट्रोल हमारा रहेगा। उस पर क्या फैसला होगा इस मुआहदे में? क्योंकि ट्रंप तो कह रहे हैं कि बगैर किसी फीस की अदायगी के हुर्मुज को खोला जाएगा, और उसके बाद हुर्मुज में बारूदी सुरंगों की सफाई का काम शुरू होगा। तो क्या इस मामले पर ईरान पूरी तरह से मुत्तफिक है कि हुर्मुज का मामला ऐसे ही हल होगा? फिर ब्लॉकेड के हवाले से तो ट्रंप ने कह दिया है, लेकिन ईरान के जो जौहरी हथियार हैं, ईरान का जो अफजूदा यूरेनियम है, उसके बारे में ट्रंप ये चाहता था कि उसे ईरान से निकाला जाए। सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई ने ये कहा कि यूरेनियम जो है वो ईरान का, वो तो कहीं नहीं जाएगा, वो तो ईरान में ही रहेगा। अब उस पर क्या डिसाइड होगा? फिर इसके साथ साथ ईरान के जो मुतालबात हैं कि मुआशी पाबंदियां हटाई जाएं ईरान से, ईरान के मुंजमद असासे बहाल किए जाएं, क्या उस मामले पे अमेरिका राजी होगा? क्योंकि कुछ अर्सा पहले अमेरिकी जो मैगजीन्स हैं, जो अमेरिकी मीडिया है, उसने ये रिपोर्ट किया कि हाँ मुंजमद असासों की बहाली पर किसी हद तक इत्तफाक राय हुआ है, लेकिन बाद में इसकी तरदीद आई अमेरिकी इंतजामिया की तरफ से। लेकिन अब ये मैटर बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये ईरान का बड़ा एक मुतालबा है कि हमें जंगी हर्जाना अदा किया जाए। और अभी भी ईरान इस बात पर जोर दे रहा है, ईरानी जो मीडिया है वो ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान के मुतालबात में ये शामिल है कि ईरान को मुआवजे के तौर पर 300 अरब डॉलर अमेरिका और उसके इत्तेहादी देंगे, ताकि ईरान में तामीर नौ का आगाज हो सके। ये एक मामला जिसे ईरानी सरकारी टीवी रिपोर्ट कर रहा है, और उसके साथ साथ ये भी कि ईरान चाहता है कि उसके मुंजमद असासे बहाल किए जाएं, और 24 अरब डॉलर के जो मुंजमद असासे हैं वो मुज़ाकरात के बाद बहाल किए जाएं, और मुज़ाकरात से पहले 12 अरब डॉलर के मुंजमद असासे जो हैं वो बहाल किए जाएंगे। अब ये नहीं मालूम कि ये मुतालबा है या इस पर इत्तफाक हो चुका है। इसके बारे में पता जिनेवा में जब इस मुआहदे पर दस्तखत होंगे फिर ही हो सकेगा। लेकिन बहरहाल ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। और फिर सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये कि अमेरिका के हाथ क्या आया, अमेरिका क्या लहरा के, कौन सा कागज लहराएगा अमेरिका और लोगों को बताएगा कि ये है जी हमारा फतहनामा? मतलब उसमें क्या होगा? अमेरिका को इस मुआहदे से क्या मिलेगा? ईरान का अफजूदा यूरेनियम को तल्फ करना, या फिर ईरान के एटमी प्रोग्राम को रोकना 20 साल के लिए या 15 साल के लिए? क्या ये
امریکہ اس کو اپنی جیت بنائے گا, اپنی فتح کا اعلان اس بیس پر کرے گا, یا ہرمز کے کھلنے کو جواز بنائے گا اپنی فتح کے اس فتح کے طور پر. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہرمز کا کیا ہوگا. کیا ہرمز کو فریلی کھول دیا جائے گا, یا آئندہ کے لیے اس پہ کوئی امریکی انتظام ایسا کیا جائے گا کہ دوبارہ اگر کبھی ایران پر حملہ ہوتا ہے تو ایران اسے اپنے اسٹریٹجک ہتھیار کے طور پر استعمال نہ کر سکے؟ کیا ایسا کچھ ہوگا؟ کیونکہ یہ تو پتہ چل گیا امریکہ کو کہ ہرمز جو ہے وہ ایک ایسا اسٹریٹجک ہتھیار ہے جسے ایران نے استعمال کر کے پوری دنیا کو وقتہ ڈالا ہے. تو یقیناً امریکہ اس کے بارے میں ضرور کچھ نہ کچھ کرنا چاہے گا. تو یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ ہرمز کے معاملے پر امریکہ کیا سوچ رہا ہے اور آگے کیا کرتا ہے, اور ایران کیا ہرمز کے معاملے پر اگر امریکہ ایسا کوئی ارادہ رکھتا ہے کہ اس پر کوئی امریکی انتظام ہو تو کیا ایران اس پر کنونس ہوگا؟ یہ بڑے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں, لیکن ڈیفینیٹلی اس کے بارے میں معلوم تبھی ہو سکے گا جب یہ معاہدہ ہوگا. پھر اس کے علاوہ دنیا بھر میں خیر مقدم کیا جا رہا ہے اس معاہدے کا. دنیا بہت خوش ہے کہ چلو کسی طرح سے تو معاملہ بخوبی اپنے انجام کو پہنچا. پھر ایک اور معاملہ, لبنان کا معاملہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اور ایران نے بہت واضح الفاظ میں کہہ دیا ہے کہ لبنان میں مکمل طور پر جنگ بندی کے بغیر کسی بھی ڈیل کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ایران نے شروع دن سے جو اپنی شرائط بار بار امریکہ کو بھجوائیں اس میں یہ واضح طور پر تھا کہ جنگ بندی کا مطلب ہے تمام علاقوں میں جنگ بندی, اور اس میں لبنان بھی شامل ہے. لیکن دوسری طرف اسرائیل جو ہے, اسرائیل اپنی حرکتوں سے باز نہیں آنے والا. اسرائیل یقیناً اس معاہدے کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کرے گا. آج بھی اسرائیلی وزراء کی طرف سے جو بیانات آ رہے ہیں وہ ایسے ہی ہیں کہ ہم اس معاہدے کے, جو معاہدہ امریکہ اور ایران کے درمیان ہونے جا رہا ہے, ہم اس کے نہ شراکت دار ہیں اور نہ ہی ہم اس معاہدے کے پابند ہیں. پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ لبنان سے فوجیں نہیں نکلیں گی, لبنان میں ہماری فوجیں موجود رہیں گی. تو ایسا لگتا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ کسی صورت اس سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. لیکن مین چیز یہ ہے کہ اگر امریکہ ایران کے ساتھ معاہدہ کر لیتا ہے اور امریکہ اسرائیل کو کی بیکنگ چھوڑ دیتا ہے, تو اکیلا اسرائیل کیا کر سکتا ہے؟ اکیلا اسرائیل شاید کچھ نہ کر سکے, کیونکہ ایران نے اسرائیل کو یہ تو دکھا دیا ہے کہ ہمارے آگے تم بھی کچھ نہیں ہو. جو آئرن ڈوم کا ایک کی شوشا تھی اسرائیل کی, وہ بھی ایران نے اس کا بھی زوم توڑ دیا ہے. پھر عرب کنٹریز کو ایران نے بڑا کلیئر میسج دیا کہ بھائی ہم سے پنگا مت لینا. اور پچھلے کچھ مہینوں میں جس طرح سے عرب کنٹریز کا نقصان ہوا ہے, اب سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ یہ بھی ہوگا کہ اس معاہدے کے بعد خطے میں یعنی مشرق وسطیٰ میں ایران کی جو ایک اہمیت ہوگی وہ یقیناً بہت بڑھ جائے گی. ایران کائنڈ آف خطے کا چودھری بن جائے گا. تو عرب کنٹریز پر اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ کیونکہ سعودی عرب اور قطر تو خود کوششیں کر رہا تھا اس سارے معاملے میں ثالثی کی, اور سعودی عرب اور قطر کے بارے میں تو یہ واضح ہے کہ وہ لوگ چاہتے تھے کہ کسی طرح سے معاملات جو ہیں وہ مذاکرات کی طرف جائیں اور معاملات جنگ بندی کی طرف جائیں اور معاملات کسی حل کی طرف جائیں. لیکن یو اے ای کی کچھ جو الائنمنٹ ہمیں نظر آ رہی تھی اسرائیل کے ساتھ, وہاں سے ایسے کچھ سگنلز لگ رہے تھے کہ شاید یو اے ای چاہتا ہے کہ ایران کا مکمل طور پر کوئی بندوبست ہو تاکہ یہ دوبارہ سے ہمارے سروں پر نہ چڑھ جائے. لیکن اب اس معاہدے کے بعد تو ایران کی اس خطے میں اہمیت میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا, اور پھر پوری دنیا میں ایران نے اس جنگ کے نتیجے میں جو اپنا ایک تاثر قائم کیا ہے کہ وہ کس طرح سے لڑنے کی ایک صلاحیت رکھتا ہے, کس طرح سے ان کے اندر ایک جذبہ ہے کہ وہ اپنے دشمن کو, اپنے اوپر حملہ کرنے والوں کو کسی صورت سپیئر نہیں کرتے ہیں. تو یہ تاثر جو ہے اس نے دنیا میں ایران کی جو ایک اہمیت ہے اس میں یقیناً اضافہ کیا ہے. پھر دوسری طرف ایک اور معاملہ, ایرانی وزارت خارجہ کے جو ترجمان ہیں اسماعیل بقائی, انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی ہے اور انہوں نے بہت واضح پیغام دیا ایران کی طرف سے امریکہ کو, اسرائیل کو. ایک تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ کسی معاہدے تک پہنچ جانے کا یہ بالکل بھی مطلب نہیں ہے کہ ایران کے خلاف کیے گئے جرائم کو فراموش کر دیا جائے گا. یعنی انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ٹھیک ہے خطے کے مفاد میں
اور دنیا کے مفاد میں ہم نے یہ سوچا کہ ہم کسی معاہدے کی طرف جائیں تاکہ جنگ بندی، مستقل جنگ بندی ہو سکے، کیونکہ لوگ پریشان ہیں، لوگ تنگ ہیں. لیکن اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ جنگ کے اس پیریڈ میں ایران کے خلاف جو جرائم کیے گئے انہیں ہم بھول جائیں گے. ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ تمام شہداء کے لیے انصاف کا حصول اور ذمہ داران کا احتساب ایک مستقل، مسلسل اور ناقابل معافی عمل ہے، یعنی بدلہ لیا جائے گا. اور ایرانی عوام کے خلاف کیے گئے سنگین جرائم کو کسی صورت فراموش نہیں کیا جا سکتا. ایرانی اسکول کی بچیوں پر اور پھر جو دیگر ایران کے تعلیمی ادارے ہیں، جس طرح سے انہیں نشانہ بنایا گیا، مناب اسکول کی جو بچیاں تھیں جس طرح سے انہیں نشانہ بنایا گیا، مناب میں جو شجرہ طیبہ اسکول تھا، وہ اسماعیل بقائی کہہ رہے ہیں کہ انہیں ہم کبھی فراموش نہیں کریں گے. پھر یہ کہ وزارت خارجہ ان بھیانک جرائم کو دستاویزی شکل دینے، ریکارڈ پر لانے اور عالمی سطح پر اجاگر کرنے کے لیے ہر ممکن ذریعہ، صلاحیت اور بین الاقوامی فورم استعمال کرے گی. یعنی بدلہ اس طریقے سے لیا جائے گا کہ پراپر اس کو ایک تو ڈاکیومنٹ شکل میں لایا جائے گا ان تمام جرائم کو، پھر بین الاقوامی فورم سے رجوع کیا جائے گا، دنیا کے سامنے ان معاملات کو رکھا جائے گا. ویسے دنیا مناب میں جو بچیوں کے اسکول پر حملہ ہوا اس پر بہت سوال اٹھا چکی ہے اور اس پر بہت جواب طلبی بھی کر چکی ہے، امریکہ سے بھی، اسرائیل سے بھی. تو اسماعیل بقائی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ لہٰذا کشیدگی میں کمی یا جنگ کے خاتمے کے لیے کسی بھی مفاہمت یا سمجھوتے کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہوگا کہ ایرانی عوام کے خلاف دوسرے فریق کے جرائم کو نظر انداز، فراموش یا معاف کر دیا گیا ہے. تو یعنی ایران جو ہے وہ حساب کتاب اپنا برابر رکھتا ہے، اور ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم معاہدہ کریں گے، ہم سمجھوتا کریں گے خطے کے مفاد میں، لیکن that doesn't mean کہ ہمارے ساتھ جو کیا گیا ہم اسے بھول جائیں گے، ہم اسے فراموش کر دیں گے. وہ ہم دنیا کو یاد بھی دلاتے رہیں گے، اس کا حساب بھی لیں گے ذمہ داران سے، اور احتساب بھی ہوگا ان تمام ذمہ داران کا. تو بہرحال یہ سچویشن ہے، اور بڑی زبردست چیز ہے کہ ساری دنیا اس پر خوش بھی ہے، لیکن جو مسلمان ہیں، مسلمان اسے ایران کی فتح کے طور پر دیکھ رہے ہیں، اور یقیناً یہ ایران کی بہت بڑی فتح ہے. امریکہ کا اس معاہدے پر ہی آنا اپنی شکست کی دلیل ہے، اور وہ بھی اس صورت میں کہ جب امریکہ نے وہ اہداف ہی حاصل نہیں کیے جو وہ حاصل کرنا چاہتا تھا. تو 19 جون کو جنیوا میں جو معاہدہ ہوگا اس میں ساری ڈیٹیل سامنے آئیں گی، اس پر مزید بات بھی کریں گے. مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.